हालेलुया हालेलुया। मसीह यीशु की सलामती आप सब देखने वालों और सुनने वालों के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर रोकस बरकत, गॉस्पेल चैनल यूएई से बाइबल की बातें प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। और ईमान कामल है कि आप सब लोग खुदा के फजल से सलामती के साथ हैं और खुदा का जिंदा और पाक कलाम खुशी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं। मेरे अजीजों, आए कलामे मुकद्दस की तरफ तवज्जो करें। आज का जो हमारा टॉपिक है, जो आज का हमारा थीम है, वो है ईद पेंतिकोस और कोए सीना का पहाड़। कलामे मुकद्दस की तलावत करेंगे इमाल की किताब और उसका 2 बाब और उसकी आयत मुबारक 1, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है। जब ईद पेंतिकोस का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे। मेरे अजीजों, जब हम किताब मुकद्दस का बखूबी मुतालिया करते हैं तो हमें मालूम होता है कि ईद फसा, जो कि इल्म शरीयत के मुताबिक पहली ईद कहलाती थी, इसका आगाज जो है उस वक्त हुआ जब कौम बनी इसराइल मुल्क मिस्र से निकले थे। और खुदा ने मुल्क मिस्र से निकलते वक्त ही कौम बनी इसराइल को एक बाइबली कैलेंडर अनायत फरमाया, और जिससे महीने वो मुल्क मिस्र से निकले वही महीना उनके लिए साल का पहला महीना खुदा ने मुकर्रर किया। आए कलामे मुकद्दस की तरफ तवज्जो करें। आपके माइंड में एक सवाल आ रहा होगा कि ये कौन सा कैलेंडर है। खुदा ने जो बुजुर्ग मूसा को बाइबली कैलेंडर दिया, आए मेरे साथ मिलकर खरूज की किताब और उसका 12 बाब और उसकी पहली 2 आयत मुबारक मिलकर तलावत करते हैं, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है। फिर खुदा ने मुल्क मिस्र में मूसा और हारून से कहा कि ये महीना, गौर से सुनिएगा, अगर आपके पास वक्त हो तो आप बाद में खरूज की किताब उसका 12 बाब कंप्लीटली उसको रीड कर सकते हैं। फिर खुदा ने मुल्क मिस्र में मूसा और हारून से कहा कि ये महीना तुम्हारे लिए महीनों का शुरू और साल का पहला महीना हो। मेरे अजीजों, बाइबल मुकद्दस के मुताबिक खुदा की दी हुई 7 ईदें, जिनमें से पहली 3 ईदें बाइबली कैलेंडर के पहले महीने में ही आती हैं, जो कि बाइबली कैलेंडर का पहला महीना नस्यान या अबीब कहलाता है, और दुनियावी कैलेंडर के मुताबिक ये महीना मार्च और अप्रैल में ही आता है। और फिर मेरे अजीजों, चौथी ईद, जिसको हफ्तों की ईद या ईद पेंतिकोस कहा जाता है, ये बाइबली कैलेंडर के मुताबिक ये तीसरे महीने, जिसको 7 का नाम दिया जाता है, इसमें आती है। और दुनियावी कैलेंडर के मुताबिक ये महीना मई और जून का होता है। मेरे अजीजों, कौम बनी इसराइल जब मुल्क मिस्र से निकले उस वक्त बाइबली कैलेंडर के मुताबिक अबीब और नस्यान का पहला महीना था, और मुल्क मिस्र से निकलने के बाद तीसरे महीने में बाइबली कैलेंडर के मुताबिक वो कोए सीना के पहाड़ के सामने उन्होंने आकर डेरे लगाए। और ख्याल ये किया जाता है कि वहां पर कौम बनी इसराइल ने पहली हफ्तों की ईद जो है वो सेलिब्रेट की और उसकी खुशी मनाई। मेरे साथ मिलकर बाइबल मुकद्दस को खोलिएगा और खरूज की किताब और उसका 19 बाब, अगर आपके पास वक्त हो तो बाद में आप ये पूरा चैप्टर जो है इसको गौर से पढ़िएगा, ताकि आप इस बात को अंडरस्टैंड कर सकें। अभी मैं आपके सामने 19 बाब की पहली 3 आयत मुबारक तलावत करने लगा हूं, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है। और बनी इसराइल को जिस दिन मुल्क मिस्र से निकले 3 महीने हुए, उसी दिन वो सीना के बियाबान में आए, और जब वो अफदीम से रवाना होकर सीना के बियाबान में आए तो बियाबान ही में उन्होंने डेरे लगा लिए।
सो वहीं पहाड़ के सामने, और उस बियाबान के सामने पहाड़ कौन सा था? कोई सीना का पहाड़। सो वहीं पहाड़ के सामने इस्राएलियों के डेरे लगे और मूसा उस पर चढ़कर खुदा के पास गया। मेरे अजीजों, जब हम किताब मुकद्दस का बखूबी मुतालिया करते हैं तो इसी बाब के अगले हिस्से में खुदा बुजुर्ग मूसा से हम कलाम होता है, और फिर बुजुर्ग मूसा आकर कौम बनी इसराइल को खुदा का पैगाम पहुंचाता है। और फिर खुदा ने बुजुर्ग मूसा से कहा कि तू कौम बनी इसराइल से कह कि वो अपने आप को पाक साफ करें और 3 दिन के बाद वो मेरे पास कोई सीना पहाड़ पर आए। और फिर खरूज की किताब 19 बाब और उसकी 16, 17, 18 और 19 आयत मैं आपके सामने तलावत करने लगा हूं, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है। जब तीसरे दिन कौम बनी इसराइल और बुजुर्ग मूसा कोहे सीना पहाड़ पर गए, और रबियों की रवायत के मुताबिक ये ख्याल किया जाता है कि ये हफ्तों की ईद का दिन था। हफ्तों की ईद का दिन था, यानी जिसको आज हम ईद पेंतिकोस कहते हैं। अब मैं ये आयत मुबारक आपके सामने तलावत करना चाहता हूं ताकि आप इस बात को अंडरस्टैंड करें कि उस वक्त भी एक बड़ा अजीब वाकया पेश आया। जिस तरह ईद पेंतिकोस के दिन खुदा यीशु मसीह के हवारियों और ईमानदार रासबाज जमात के साथ इसी दिन एक खास वाकया पेश आया। उस वक्त कौम बनी इसराइल जब कोहे सीना के पास गई, कोहे सीना के पहाड़ के करीब गई, तो वहां पर भी एक बड़ा अजीब सा वाकया उनके सामने पेश आया। मैं चाहता हूं इसको मिलकर तलावत करें। खरूज की किताब 19 बाब और उसकी 16 आयत से 19 आयत तक। जब तीसरा दिन आया तो सुबह होते ही बादल गरजने और बिजली चमकने लगी और पहाड़ पर काली घटा छा गई और करीना की आवाज बहुत बुलंद हुई और सब लोग डेरों में कांप गए। और बुजुर्ग मूसा लोगों को खैमागाह से बाहर लाया कि खुदा से मिलाए, और वो पहाड़ के नीचे आ खड़े हुए और कोई सीना ऊपर से नीचे तक धुएं से भर गया, क्योंकि खुदा शोला में से होकर उस पर उतरा और धुआं तनूर के धुएं की तरह ऊपर को उठ रहा था और वो सारा पहाड़ जोर से हिल रहा था। और जब करीना की आवाज नहायत ही बुलंद होती गई तो बुजुर्ग मूसा बोलने लगा और खुदा ने आवाज के जरिया से उसे जवाब दिया। मेरे अजीजों, यही वाकया जब हम इमाल की किताब में दाखिल होते हैं, यानी नए अहदनामा के अंदर दाखिल होते हैं, यानी फजल के दौर में जब हम दाखिल होते हैं, तो इमाल की किताब उसका 2 बाब और उसकी पहली 4 आयत मुबारका के अंदर भी कोहे सीना का सेम सीन जो है वो हमें ईद पेंतिकोस के दिन नजर आता है। इसीलिए बहुत सारे स्कॉलर, बाइबल मुकद्दस के स्कॉलर जो हैं और बहुत से रब्बी जो हैं, वो इस बात के साथ इसको मुंसलिक करते हैं कि कौम बनी इसराइल जब मुल्क मिस्र से निकली तो उस वक्त बाइबली कैलेंडर के मुताबिक ये पहला महीना था, यानी कि नस्यान का महीना, और जब वो तीसरे महीने कोहे सीना के मैदान में आए, कोहे सीना के पहाड़ के सामने उन्होंने डेरे लगाए, तो उस वक्त तीसरा महीना यानी कि स्वान का महीना था। और उसी वक्त खुदा ने बुजुर्ग मूसा के जरिया कौम बनी इसराइल को कोहे सीना के पास बुलाया और खुदा उस वक्त भी उनके साथ हम कलाम हुआ। सेम सीन इमाल की किताब में हम पढ़ते हैं। मैं चाहता हूं कि इसको भी तलावत करें। इमाल की किताब उसका 2 बाब और उसकी पहली 4 आयत। जब ईद पेंतिकोस का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा है। कोहे सीना पर भी यही सीन वाकया हुआ
اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا. اس وقت پورا پہاڑ جو ہے وہ گونج اٹھا اور انہیں آگ کے شعلہ کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دی. اس وقت بھی کرینا کی آواز آئی, شعلہ میں سے خدا وہاں پر ظاہر ہوا اور ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہری اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی تھی. میرے عزیزو, اس وقت خدا نے کوہ سینا کے پہاڑ پر بزرگ موسیٰ سے ہم کلام ہوا اور قوم بنی اسرائیل ڈر کے مارے آگے نہ گئے. اور اسی طرح عید پینتیکوس کے دن بھی خدا اپنے روح القدس کے وسیلہ سے اپنے برگزیدہ لوگوں پر, اپنے حواریوں پر, اپنے ایماندار راست باز لوگوں کے اوپر ظاہر ہوا اور اس وقت کی 120 کی جماعت کے ساتھ وہ ہم کلام ہوا اور وہ مختلف زبانیں بولنے لگے. اور وہاں پر جتنے لوگ تھے وہ حیران ہو گئے, وہ ڈر گئے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. اور اس وقت بھی پطرس رسول نے سامنے آ کر کہا کہ جو تم سوچ رہے ہو یہ ایسا نہیں ہے, کہ یہ نشے میں نہیں ہے, ابھی تو پہر دن ہی چڑھا ہے. سو میرے عزیزو, اس وقت خدا کوہ سینا پر اپنے لوگوں کے ساتھ ہم کلام ہوا اور اس کے بعد جب ہم 19 باب خروج کی کتاب اس کی 19 باب کی آگے تلاوت کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد خدا نے ان کو احکامات 10 بھی دیے. اور میرے عزیزو, اس وقت بھی خدا نے اپنے لوگوں کو روح القدس سے بھر دیا. میں چاہتا ہوں کہ ایک آیت مبارکہ میرے ساتھ تلاوت کریں. اس وقت تو احکامات 10 دیے گئے, لیکن خدا نے نئے عہد میں یہ بات کہی تھی کہ میں اپنی شریعت اب پتھر کی تختیوں پر نہیں لکھوں گا, بلکہ میں اب نئے عہد کا جو علم شریعت ہے, نئے عہد کے جو قوانین ہیں وہ تمہارے دل کی تختیوں پر لکھوں گا. یہ ایک نئے عہد کا نام عہد کا عہد تھا. میرے عزیزو, خدا نے یہ وعدہ کیا تھا کہ میں ایک نیا عہد تمہارے ساتھ باندھوں گا اور اپنی شریعت ان کے باطن میں ڈالوں گا اور ان کے دلوں پر اسے لکھوں گا. میں چاہتا ہوں کہ ایک آیت مبارکہ آپ میرے ساتھ مل کر تلاوت کریں تاکہ اس مکاشفے کو آپ اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ کر سکیں. یرمیہ نبی کے صحیفہ اس کا 31 باب اور اس کی 31 سے 33 آیت مبارکہ کے اندر کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے. اور دیکھو وہ دن آتے ہیں کہ خدا فرماتا ہے جب میں اسرائیل کے گھرانے اور یہودا کے گھرانے کے ساتھ نیا عہد باندھوں گا, اس عہد کے مطابق نہیں جو میں نے ان کے باپ دادا سے کیا جب میں نے ان کو دہشت گری کی تاکہ ان کو ملک مصر سے نکال لاؤں, اور انہوں نے میرے اس عہد کو توڑا اگرچہ میں ان کا مالک تھا, کیونکہ وہ پتھر کی لوہیں توڑ دی گئی تھی, میں ان کا مالک تھا. خداوند فرماتا ہے بلکہ یہ وہ عہد ہے جو میں ان دنوں کے بعد اسرائیل کے گھرانے سے باندھوں گا. اور خدا فرماتا ہے میں اپنی شریعت ان کے باطن میں رکھوں گا اور ان کے دل پر اسے لکھوں گا, اور میں ان کا خدا ہوں گا اور وہ میرے لوگ ہوں گے. اور میرے عزیزو, خداوند ربنا یسوع المسیح نے یہ بات فرمائی تھی اپنے سودے آسمانی فرمانے سے پہلے کہ دیکھو میرا جانا تمہارے لیے فائدہ مند ہے, اگر میں جاتا ہوں تو روح القدس میں اپنے باپ سے تمہارے لیے مددگار بھیجوں گا, وہ تمہارے اندر رہے گا. اور بائبل بیان کرتی ہے کہ میں اپنی شریعت ان کے باطن میں رکھوں گا اور ان کے دل پر اسے لکھوں گا. اور پھر ایک اور میرے ساتھ آیت مبارکہ جو ہے وہ مل کر تلاوت کریں. حزقیل نبی کا صحیفہ اس کا 36 باب اور اس کی 26 اور 27 آیت. اور میں تم کو نیا دل بخشوں گا اور نئی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا اور تمہارے جسم میں سے سنگین دل کو نکال ڈالوں گا, اور تمہارے جسم میں سے سنگین دل کو نکال ڈالوں گا اور گوشتین دل تم کو عنایت کروں گا, اور میں اپنی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا اور تم سے اپنے آئین کی پیروی کرواؤں گا اور تم میرے احکامات پر عمل کرو گے اور ان کو بجا لاؤ گے. میرے عزیزو, اس وقت خدا نے
اپنے احکامات پتھر کی تختیوں پر لکھ کر دیے اور اب وہ ہمارے دل کی تختیوں پر لکھنا چاہتا ہے اپنے روح القدس کے وسیلہ سے۔ ایک آیت مبارکہ حضرت پولس رسول کا بیان کرنتھس کی کلیسیا کو خط لکھتے ہوئے، اس کا 3 باب اور اس کی 3 آیت، ظاہر ہے کہ تم مسیح کا وہ زندہ خط ہو جو ہم نے خادموں کے طور پر لکھا، سیاہی سے نہیں بلکہ زندہ خداوند خدا کے روح سے، پتھر کی تختیوں پر نہیں بلکہ گوشت کی یعنی دل کی تختیوں پر۔ میرے عزیزو، آج ہمیں چاہیے کہ خدا کے احکامات کو اپنے دل کی تختیوں پر لکھیں، جس طرح حضرت داؤد علیہ السلام کہتے ہیں، میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں۔ میرے عزیزو، یہ اس وقت ہو سکتا ہے جب ہم روح القدس سے مامور ہو کر خدا کی گواہی دینے کے لیے تیار ہو جائیں۔ اگر آپ روح القدس سے مامور نہیں ہیں تو آج ہی مسیح یسوع پر ایمان لائیں اور پرانی انسانیت کو اس کے کاموں سمیت اتار ڈالیں اور نئی انسانیت کو پہن لیں، یعنی قوت کا لباس پہن لیں، روح القدس انعام میں پائیں۔ خدا آپ سب کو روح القدس کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور خدا آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے اور اپنے جلال کی گواہی کے لیے استعمال کرے۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا آپ کے ساتھ ہو، خدا آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے۔ میرے عزیزو، اس سے پہلے اگر خدا یسوع مسیح کو آپ نے شخصی نجات دہندہ قبول نہیں کیا تو آج ہی نجات کا دن ہے۔ آج ہی اپنی پرانی انسانیت کو اس کے کاموں سمیت اتار دیں، نئی انسانیت کو پہن لیں اور خدا یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں تاکہ آپ روح القدس انعام میں پائیں اور خدا کے احکامات اور اس کے کلام کو اپنے دل کی تختیوں پر لکھ لیں۔ خدا آپ کے ساتھ ہو، خدا آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے۔ اگر آپ دین مسیحیت کی بنیادی تعلیمات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے گاسپل چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو سننے کے بعد، دیکھنے کے بعد اپنے عزیز و اقارب کو ضرور شیئر کریں تاکہ ارشاد اعظم کی تکمیل ہو اور خوشخبری کا یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہے۔ اپنا خیال رکھیں، اپنی فیملی کا خیال رکھیں اور ہماری اس ویڈیو کو دیکھ کر ضرور نیچے کمنٹس کریں اور ہماری اس سے پہلی عید پینتیکوس کی ایپیسوڈ جو ہے اس کو بھی ضرور دیکھیں۔ یہ ہماری دوسری ایپیسوڈ ہے۔